अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में सूरह मुज़म्मिल का एक तरीका पेश कर रहा हूँ। 3 दिन का अमल है। सूरह मुज़म्मिल की ज़कात अदा हो जाती है। इस अमल की ख़ास बात यह है कि इसमें मुवक्किलात की तरफ से अमल करने वालों को खुसूसी इशारात होते हैं। दोस्तों, आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। मैं इस अमल के मुताल्लिक़ सब कुछ तफसील से बताऊंगा। जो लोग नए हैं हमारे चैनल पर, तो उनसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। दोस्तों, सूरह मुज़म्मिल के बहुत से ऐसे तरीके मौजूद हैं और मशहूर भी है ज़कात के, और बहुत से ऐसे अमलियात सूरह मुज़म्मिल के मशहूर है। लेकिन मैं आप लोगों को एक ऐसा मुख्तसर अमल बताता हूँ 3 दिन का, जिसको ख़वातीन मर्द आसानी से कर सकते हैं। दोस्तों, इस अमल में आपको मुवक्किलात की तरफ से इशारात मिलेंगे। बिल्कुल आप लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं। मैं इसका तरीका सारा तफसील से बताता हूँ, आप वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। बाद में बहुत से दोस्त सवालात करते हैं, तो आप इस वीडियो को तवज्जो से मुलाहिज़ा फरमाइए। ये मुख्तसर अमल है 3 दिन का। ये अमल आपको सिर्फ़ रात को पढ़ना होगा, दिन को ये अमल आप नहीं कर सकते। और इस अमल से सूरह मुज़म्मिल की ज़कात अदा हो जाती है। फिर आप सूरह मुज़म्मिल से मुख्तलिफ़ किस्म के काम भी ले सकते हैं, जो कि मैं वक्तन फ़वक्तन आप लोगों के लिए सूरह मुज़म्मिल की अमलियात पेश करता रहूँगा। आपको खुसूसी इजाज़त है मेरी तरफ़ से सबको, चाहे वो ख़वातीन है या मर्द हज़रात हैं, जो इसको करना चाहे तो मेरी तरफ़ से इजाज़त है। और मेरी तरफ़ से आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको कामयाबी अता करे और सूरह मुज़म्मिल की बरकत से अल्लाह ताला आप सब पर अपना खुसूसी करम फरमाए। दोस्तों, अमल की तरफ आते हैं कि इस अमल को करना कैसे है, आप ज़रा तवज्जो फरमाइए। दोस्तों, इस अमल की जो हिदायत है मैं अभी वो आप लोगों के सामने पेश करता हूँ। उसके बाद इसको पढ़ने का तरीका वो भी मैं बताता हूँ। दोस्तों, ये अमल आसान अमल है, मुख्तसर अमल है, सिर्फ़ 3 दिन का अमल है। मैं कोशिश करता हूँ कि मैं आहिस्ता आहिस्ता बयान करूँ, ताकि जिन दोस्तों को उर्दू ज़ुबान की लिखाई समझ नहीं आती तो वो भी समझ जाएं। इस अमल की हिदायत आप लोगों को स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। सबसे पहले तो ये अमल नमाज इशा के बाद पढ़ना होगा। नमाज इशा के बाद आप जिस भी टाइम पढ़ सकते हैं, एक वक्त मुकर्रर पर पढ़नी है। मसलन पहली रात आप लोगों ने 10 बजे पढ़ा तो दूसरी रात भी 10 बजे पढ़ना होगा और तीसरी रात भी 10 बजे पढ़ना होगा। नंबर 2, खुले आसमान के नीचे पढ़ना है। कमरे की छत पे भी पढ़ सकते हो या सहन में, ताकि आसमान और आपके सर के दरमियान कोई चीज़ हाइल ना हो। सर पर टोपी नहीं होने चाहिए अमल पढ़ते वक्त। ख़वातीन सर पे दुपट्टा ओढ़ सकती है, उसके लिए ये बात लाजिम नहीं है। अमल खड़े होकर पढ़ना है और हिसार भी ज़रूर करना है। हिसार आयतुल कुर्सी 1 मरतबा पढ़े या 3 मरतबा पढ़े या 5 मरतबा पढ़े और अपने हाथों पर दम करके अपने सारे बदन पर पैर ले, बस ये हिसार हो गया। अच्छा, ये अमल आप लोगों ने जुमेरात की रात यानी बुध और जुमेरात की दरमियान वाली रात पे पढ़ना है 60 बार। यानी जुमेरात की रात
جس کی صبح کو جمعرات کا دن آتا ہے اسی رات سے آپ لوگوں نے شروع کرنا ہے اور 60 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر جمعہ کی رات یعنی جمعرات اور جمعہ کی درمیان والی رات، یعنی جس کی صبح کو جمعہ آتا ہے، جمعے کا دن، تو اس رات آپ لوگوں نے 40 بار پڑھنا ہے۔ ہر بار پڑھائی شروع کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھنی ہے۔ اول آخر درود شریف بھی پڑھ سکتے ہیں۔ یہ انگریزی میں نے لکھا ہے تھرسڈے اینڈ فرائیڈے، یعنی کہ تھرسڈے اور فرائیڈے کی درمیان والی رات پہ آپ لوگوں نے 40 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر ہفتہ کی رات 30 مرتبہ پڑھنا ہے۔ فرائیڈے اینڈ سیچرڈے کے درمیان والی رات کو آپ لوگوں نے 30 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اول آخر درود شریف پڑھ سکتے ہو ہر بار۔ سورہ مزمل شروع کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کرنا ہے، پھر سورہ مزمل پوری پڑھنی ہے۔ ہر بار پڑھتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی ہے اور پھر سورہ مزمل پڑھنی ہے۔ اگر کسی کو زبانی یاد ہو تو وہ زبانی بھی پڑھ سکتا ہے، اور اگر کسی کو یاد نہ ہو تو موبائل میں بھی وہ دیکھ کر پڑھ سکتا ہے۔ آج کل موبائل میں بھی یہ سہولت موجود ہے۔ اور اگر کسی کو یہ آسان لگے تو قرآن شریف کسی اونچی جگہ پہ، ٹیبل پہ یا کسی اور اونچی جگہ پہ اپنے سامنے رکھ کے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ ایسا کوئی اس میں ایسا مسئلہ نہیں ہے، بس صرف پڑھائی کرنی ہے۔ میں ایک مرتبہ پھر بتاتا چلوں، جمعرات کی رات کو 60 مرتبہ پڑھنا ہے، جمعہ کی رات کو 40 مرتبہ پڑھنا ہے، اور ہفتہ کی رات کو 30 مرتبہ پڑھنا ہوگا۔ اس عمل سے سورہ مزمل کی زکوٰۃ ادا ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد روزانہ 2 بار ورد میں رکھنا ہے تاکہ عمل قابو میں رہے۔ ہفتہ کی صبح کو آپ لوگوں نے کھیر یا کسی بھی میٹھی چیز پر، چاہے توڑا ہو زیادہ ہو آپ کی مرضی، اس پر موکلات کی نیاز دینی ہے۔ موکلات کی نیاز کس طرح دینی ہے وہ بھی میں بتاتا چلوں۔ 1 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے اس پہ دعا کیجئے، اور اس کا ثواب جو ہے موکلات کو اور سارے جو مومنین وفات پا چکے ہیں ان سب کی ارواح کو ان کا ثواب ایصال ثواب بخش دے۔ انشاءاللہ اس کی زکوٰۃ ادا ہو جائے گی۔ اس عمل میں آپ لوگوں کو جو بھی موکلات کی طرف سے اشارے ملے یا کوئی پیغام ملے تو آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، ہمیں بھی وہ پیغام بتا سکتے ہیں، پھر ہم آپ کی رہنمائی بھی کریں گے۔ اور جن جن دوستوں کو اس عمل میں کامیابی ملے وہ اس عمل کے نیچے کمنٹ میں وہ اپنا کمنٹ ضرور کرے، اس ویڈیو کو لائک کرے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرے۔ اور ہم آپ سے پھر گزارش کرتے ہیں کہ یہ عمل آپ کریں۔ اس عمل سے آپ لوگ سورہ مزمل کی خود عامل بن جاؤ گے، چاہے آپ خواتین ہو یا مرد حضرات ہو، آپ سب کو اجازت ہے، آپ کرو اس عمل کو اور اس عمل سے فائدہ اٹھاؤ۔ پھر بھی اگر کسی بات کی وضاحت درکار ہے تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہو۔ ہم نے اس عمل کے متعلق جو بھی سوال یا جو بھی بات تھی وہ ہم نے واضح کر دی۔ پھر بھی آپ لوگوں کے ذہن میں کوئی سوال آتا ہے تو آپ ہم سے بالکل پوچھ سکتے ہیں۔ پاکستان زندہ باد، والسلام۔